काफ़ी सारा काम कर रही हैं, करिकुलम डेवलपमेंट को भी देख रही हैं, स्टूडेंट काउंसलर भी हैं। मोटिवेशन मुझे यही है कि बेहतर कुछ सोसाइटी को कंट्रीब्यूट करना है और अपने ऊपर भी काम करना है, ज़ाहिर बात है। तो ये चीज़ें हैं जिसके मुझे जब भी कोई अपॉर्चुनिटी आती है मैं उसको ना नहीं करती। मॉडर्न एक स्टाइल है, उसको आप कैसे देखती हैं और वो किस तरह से पेरेंट्स को, टीचर्स को उसको मुकम्मल तौर पे इम्प्लीमेंट करना चाहिए? काफ़ी अर्सा पढ़ाया है तो मैंने एक चीज़ नोट की है, जब मैं बच्चे को प्यार से वो चीज़ समझा रही होती थी वो अच्छे तरीके से पिक करता था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शेयरिंग ऑफ प्रोफेशनल विजडम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अली रहमान खालिद। नाज़रीन, आप लोग जानते हैं कि हम हमेशा ऐसे लोगों को आपके सामने लेके आते हैं जिनकी लाइफ स्टोरी से, स्ट्रगल से आपको कुछ सीखने को मिले और जिनके लाइफ एक्सपीरियंसेस से आपकी ज़िंदगी में कोई वैल्यू एडिशन हो सके। आज जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं वो ऑलमोस्ट पिछले 14 सालों से एजुकेशन की फ़ील्ड के साथ मुंसलिक हैं। इन्होंने आगाज़ अपने करियर का टीचिंग से किया और इस वक्त ये डिफरेंट मैनेजरियल रोल्स पे काम कर रही हैं। ख़ास तौर पे ये यूएमटी और बीएनयू के साथ भी मुंसलिक रह चुकी हैं, यूएमटी के साथ अभी भी मुंसलिक हैं। रिसर्च स्कॉलर हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, मैनेजरियल रोल्स पे काम कर रही हैं। हम इनसे ही जानने की कोशिश करेंगे, एक तो एजुकेशन फील्ड के जो इस वक्त चैलेंजेस हैं उनको ये कैसे देखती हैं और इनकी राय में उन चैलेंजेस का सलूशन क्या है, और हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि एक जो इक्वालिटी होनी चाहिए एजुकेशन सिस्टम में सबके लिए, उस पे हम किस तरह से काम कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम इरम फ़ारूक साहिबा, कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैम बहुत शुक्रिया, पहले तो आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मैम मैं आगाज़ यहाँ से करूँगा कि एजुकेशन की फ़ील्ड में और पढ़ाने में और फिर ज़ाहिर है एडमिनिस्ट्रेशन में आपका इंटरेस्ट था या आप किस तरह इस फील्ड में आई? मैंने एक्चुअली स्टार्ट बहुत अर्ली ले लिया था व्हेन आई वाज डूइंग माय मास्टर्स। तो मुझे एक अर्ज थी कि मैंने इंडिपेंडेंट कुछ अपना एक जर्नी स्टार्ट करनी है, जिसके पीछे मैंने फिर अपनी, जब मैं मास्टर्स करी थी उसमें मैंने फिर एक स्कूल में टीचिंग की जॉब से मैंने स्टार्ट किया कि मुझे एक्सपीरियंस थोड़ा सा मिले कि कैसे पढ़ाया जाता है, क्लासरूम में खड़े कैसे होना है, स्टूडेंट को पढ़ाना कैसे है, इस तरह की चीज़ों का वो फिर मुझे, उसके बाद फिर मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन में इंटर्नशिप की, जिसने मुझे काफ़ी इस चीज़ के लिए प्रिपेयर किया कि हायर एजुकेशन में किस तरह से काम होता है। तो बिल्कुल इस तरह से मेरी जर्नी स्टार्ट हुई थी। मैम इस वक्त आप काफ़ी सारा काम कर रही हैं, करिकुलम डेवलपमेंट को भी देख रही हैं, स्टूडेंट काउंसलर भी हैं, रिसर्च भी कर रही हैं, तो इतने सारे काम कैसे मैनेज कर लेती हैं? क्या एक आप कह लें कि चीज़ है जो आपको मोटिवेट करती है? मोटिवेशन मुझे यही है कि बेहतर कुछ सोसाइटी को कंट्रीब्यूट करना है और अपने ऊपर भी काम करना है, ज़ाहिर बात है। तो ये चीज़ें हैं जिसके मुझे जब भी कोई अपॉर्चुनिटी आती है मैं उसको ना नहीं करती। अगर वो मेरे लिए नया काम भी है, मेरी कोशिश ये होती है कि मैं उसके बारे में स्टडी करूँ, देखूँ और फिर मैं उसको कर सही। अच्छा मैम, एजुकेशन सिस्टम की इस वक्त अगर हम बात करें तो इसके 2-3 तरह के चैलेंजेस हैं। एक तो ज़ाहिर है स्टूडेंट्स की एंड पे तो उनको बहुत सारे चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पेरेंट्स और टीचर्स भी कुछ चैलेंजेस फेस करते हैं। मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा सा बताएं कि आप चूँकि काफ़ी अरसे से, मोर देन अ डेकेड आप इसके साथ मुंसलिक हैं, एजुकेशन फील्ड के साथ, क्या चैलेंजेस आपको नज़र आते हैं? सबसे पहले तो गैप है जो हमारे करिकुलम का, आई थिंक वो जो एक बेसिक है, मतलब आप फिर अगेन यहाँ पे फीसेस का एक बहुत बड़ा चैलेंज है। आप देखें यूनिवर्सिटीज़ कहीं ज़्यादा फीसेस ले रही हैं, कहीं कम ले रही हैं, इसी तरह स्कूल्स का भी यही है, प्राइवेट स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं। सो हमारे जो इन्फ्लेशरी के सिचुएशन चल रही है उसमें पेरेंट्स नहीं अफोर्ड कर पाते, तो उसमें फिर आई थिंक ये सारी चीज़ों को इनकॉर्पोरेट करने का बहुत ज़रूरी कि एजुकेशन जो है वो मतलब लाइक डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं हो टू सर्टेन कि ये अच्छी लेंगे और ये बुरी लेंगे। आपने इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ देनी होती हैं, उसके लिए आई थिंक नीड टू वर्क। हमारे जो भी तालीमी इदारे हैं और जो भी हमारे गवर्नमेंट के जो लोग हैं उनको चाहिए कि वो इक्वालिटी पे इसकी जो भी इनिशिएटिव्स हैं वो लेने की कोशिश करें। अच्छा, पेरेंटिंग जो स्टाइल है और टीचिंग स्टाइल, दोनों चीज़ों पे हम बात करते हैं। पहले एक ट्रेडिशनल पेरेंटिंग स्टाइल था कि जो हमने कह दिया वो आपने करना है, और टीचर्स का था कि वो पनिशमेंट बेस्ड लर्निंग होती थी सारी। मुझे ये बताएं कि आजकल के दौर में क्या इस तरह का स्टाइल चल सकता है, और अगर नहीं चल सकता तो जो मॉडर्न एक स्टाइल है उसको आप कैसे देखती हैं, और वो किस तरह से पेरेंट्स को, टीचर्स को उसको मुकम्मल तौर पे इम्प्लीमेंट करना चाहिए? देखिए, आपको पता है हमारी जो एआई की अब आजकल एक डोमेन आ गई हुई है। आप ये देखें कि वो वाला पुराना टाइम तो आजकल के उसमें एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता। आप बच्चे को डांट के नहीं पढ़ा सकते,
اور سنس میں نے بھی کافی عرصہ پڑھایا ہے تو میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے, جب میں بچے کو پیار سے وہ چیز سمجھا رہی ہوتی تھی وہ اچھے طریقے سے پک کرتا تھا. اسی طرح ایگزیکٹلی اسی طرح پیرنٹنگ کا ہے, اگر آپ بچے کو ڈانٹیں گے تو اس کے اندر وہ ارج ڈیولپ ہوگی کہ مجھے منع کیوں کیا جا رہا ہے, لیکن اگر آپ طریقے سے اس کو سمجھائیں گے کہ مے بی دس از ناٹ رائٹ, تو وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے اور اس کا آبویسلی انالیسس بھی کرتا ہے بچہ. میم آنے والے وقت میں کوئی ایسا خواب آپ کا ہے جس کو آپ پورا کرنا چاہتی ہیں, وہ کیا ہے؟ جو بیسک ہے, ایک تو میں کچھ ایسی پالیسیز پہ کام کرنا چاہوں گی فیوچر میں جس میں ہم ایکویلٹی, ایکول ایجوکیشن, نو میٹر وہ کیا جینڈر ہے, میل ہے, فیمیل ہے یا تھرڈ جینڈر ہے, جس کو ایکول رائٹس آف ایجوکیشن ملے. ایجوکیشن کے جو نصاب میں ایک ہم نے برج بنایا ہوا ہے کہ ہائی ایلیٹ کلاس کے بچے اچھی والی ایجوکیشن کا کریکولم پڑھیں گے, اور آئی تھنک مجھے اس گیپ سے ہے کہ وہ ختم ہونا چاہیے. آپ اچھی ایجوکیشن, ایک بیلنس ایجوکیشن ہر ادارے میں رکھیں تاکہ ہر بچہ, جو غریب کا بچہ ہے وہ بھی وہی ایجوکیشن لے کر اپنے کریئر کو اچھے سے لے کر چل سکے آگے. میم اس وقت کرنٹلی آپ کن کن پروجیکٹس پہ کام کر رہی ہیں؟ ابھی ریسنٹلی میں UMT کے ساتھ المنائی ایسوسیشن کا پارٹ ہوں جس میں ہماری نیٹ ورکنگ ہے, ساتھ ساتھ میں ریسرچ سے ریلیٹڈ اپنی کچھ پروجیکٹس پہ ہوں جو میں لے کر چل رہی ہوں. میم مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ اس چیز پہ کافی کام کر رہی ہیں کہ میلز, فیمیلز اور ہر طرح کے لوگ جو ہیں وہ اپنے تعلیمی حقوق حاصل کر سکیں, آپ کی ریسرچ بھی اس سے ریلیٹڈ ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں اس وقت کیا برابری کی سطح پہ سب کو تعلیمی حقوق نہیں مل رہے؟ مجھے ایسا لگتا ہے نہیں مل رہے. ہم ابھی تک تو آپ دیکھیں ہماری تو فیمیل ایجوکیشن پہ ہمارے بہت سی جگہوں پہ آپ کو پرابلمس نظر آئیں گی, ٹھیک ہے. زیادہ پیرنٹس نہیں پڑھانا چاہتے کہ ہم ان پہ اتنا انویسٹ کیوں کریں, کیونکہ انہوں نے تو آگے جا کے شادی کرنی ہے اور آل دیٹ. اس کے ساتھ ساتھ تھرڈ جینڈر جو میری ریسرچ ہے ٹرانسجینڈرس پہ, اس پہ بھی مجھے لگتا ہے ہمارے ملک میں بہت ابھی گیپس ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جب ایڈمیشن فارم ہم لیتے ہیں اس میں میل یا فیمیل کا خانہ ہے, سو ان کو اپنی آئیڈینٹی جو ہے وہ چھپا کے یا تو میل رکھنی ہے یا فیمیل رکھنی ہے, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کیمپس لائف میں وہ ایڈمیشن لے لیتے ہیں آئیڈینٹی چھپا کے, ان کو وہ والی فیسلٹیز نہیں مل رہی. فار ایگزامپل ہاسٹل میں رہنا ہے, میل ہاسٹل میں رہنا ہے یا فیمیل ہاسٹل میں رہنا ہے, یا واش روم یوز کرنا ہے وہ میل یوز کرنا ہے فیمیل یوز ہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جس کو مجھے لگتا ہے کہ وہ کیمپس لائف ان کو بھی وہی والی پرووائڈ کی جائے. مور اوور جینڈر سینسٹیوٹی کی ایجوکیشن آئی تھنک از ویری امپورٹنٹ. لوگوں کو پتہ ہو کہ یہ بھی ایگزسٹ کرتے ہیں اور ان کا بھی ایکول رائٹ ہے ٹو گیٹ رسپیکٹ اینڈ گیٹ ایجوکیشن اینڈ گیٹ آل دوز بیسک اپرچونیٹیز جو ایک عام انسان کے لیے ہونی چاہیے. میم یوتھ کو کوئی ایڈوائس دیں گی؟ وہ آج کل بہت ایک پریشانی کا شکار رہتے ہیں, انہیں اپنے فیوچر کی کوئی اچھی امید نظر نہیں آتی, فیوچر کوئی کریئر آگے نظر نہیں آتا. کیا دیکھتی ہیں آپ اس کو, کیسے دیکھتی ہیں اور کیا حل ہے اس کا؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو اب کرنٹ ٹائم چل رہا ہے نا وہ بہت کمپٹیشن والا ہے, اور لرننگ کی بھی ایسی کوئی چیز نہیں. ہم پہلے وقتوں میں آپ کو لرننگ کے اتنے سورسز نہیں تھے, اب تو آپ کے پاس انٹرنیٹ جیسی ایک ڈیپ سی ہے جس میں آپ بہت اچھی چیزوں سے سیکھ سکتے ہیں. تو کوشش یہ کریں کہ اپنے اوپر کام کریں, ٹرائی ٹو بی اے بیٹر ورژن, کل سے زیادہ بہتر کیا آپ کر سکتے ہیں اس چیز پہ ورک آؤٹ کریں اور سوسائٹی کو پازیٹیو کنٹریبیوشن دیں اپنی. آنے والے وقت میں کوئی آپ کا ایسا خواب جسے آپ پورا کرنا چاہتی ہیں وہ کیا ہے؟ مجھے ایسا لگتا ہے جو ہمارے مارجنلائزڈ کمیونٹی ہے ان کو ایجوکیشن کی ایکسیس اور فیسلٹیز جو ہیں فری ملنی چاہیے تاکہ فیوچر میں وہ اپنے لیے بہتر جابس اور کریئر پروفیشنز کا انتخاب کر سکیں. بہت بہت شکریہ ارم فروخ صاحبہ, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین مجھے امید ہے کہ ان کی گفتگو سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور کافی ساری چیزوں کے بارے میں انہوں نے بتایا جو یہ کر رہی ہیں. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے, اپنا بہت ہی خیال رکھیے گا. انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئے انٹرویو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.